हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मैं सिस्सू के जिंदा बाबरकत खूबसूरत नाम में आप सबको पादी नोबल सैनू का सलाम पहुंचे। बाइबल टीवी लंदन ग्लोबल हम आपको वेलकम कहते हैं। बाइबल टीवी ग्लोबल के हवाले से आप जानते हैं कि बहुत दफ़ा मैंने आपसे इसके बारे में बात की और हम तो शुक्र अदा करते हैं कि ये आपका चैनल है। और जब अभी हम प्रोग्राम कर रहे थे तो मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ दोस्तों के लिए, उन भाइयों के लिए, हम खिदमत साथियों के लिए जिन्होंने अपनी खूबसूरती के साथ मीडिया के जो अहमियत है उसके बारे में बताया। तो आज हम स्लाइड का इस्तेमाल नहीं करेंगे। आज हम जो हमारा मजमून है उसके बारे में हम बात करेंगे। विदाउट स्लाइड्स, हाउ वी कैन रिफ्लेक्ट क्राइस्ट फ्रॉम आवर लाइफ। खुदा यीशु मसीह को हम अपनी ज़िंदगियों से कैसे ज़ाहिर कर सकते हैं। तो आइए हम अपने स्वरों को झुकाएं और दुआ मांगें और आज की बाइबल स्टडी को हम खुदा के हाथों में दें। खुदा जिंदा पाक खुदा तेरे शुक्र तेरी तारीफ करते हैं बाइबल टीवी ग्लोबल के लिए और तेरे खुदा तेरे लोगों के लिए जो कि तेरे कलाम को सुनने के लिए तैयार बैठे हैं और जो भी खुदा इस प्रोग्राम में शामिल होने को हैं। खुदा उन सब का तेरी बरकत हो। इस पूरे प्रोग्राम को अपने हाथों में लेना, अपने पाकों से मामूल करना, यीशु के जिंदा जलाली और बाबरकत नाम में आमीन। जो मैंने मैसेज आपको आज भेजा उसमें मैंने आपसे ये कहा कि आज हम बाइबल स्टडी जो है स्वयं कि हम कैसे खुदा यीशु मसीह का इजहार जो है कैसे कर सकते हैं, कैसे खुदा यीशु मसीह हमारी जिंदगियों से ज़ाहिर हो सकते हैं। तो आइए खुदा के पाक कलाम को देखते हैं। मुकद्दस मत्ती का इंजीली बयान, उसका 5 बाब 13 से 16 आयत तक। मैथ्यू चैप्टर 5 वर्स 13 to 16। तुम जमीन के नमक हो, लेकिन अगर नमक का मजा जाता रहे तो किस चीज से नमकीन किया जाएगा। फिर वो किसी काम का नहीं, सिवाय इसके के बाहर फेंका जाए और आदमियों के पांव के नीचे रौंदा जाए। तुम दुनिया के नूर हो। जो शहर पहाड़ पर बसा है वो छिप नहीं सकता और चिराग जलाकर पैमाने के नीचे नहीं बल्कि चिरागदान पर रखते हैं, तो इससे घर के सब लोगों को रोशनी पहुंचती है। इसी तरह तुम्हारी रोशनी आदमियों के सामने चमके, ताकि तुम्हारे नेक कामों को देखकर तुम्हारे बाप की जो आसमान पर है तमजीद करे। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। आमीन। इससे पहले कि हम थोड़ा सा गहरे तौर से इस मजमून की जानिब बढ़ें, एक जो सिचुएशन है, जो हालात हमारे इर्द गिर्द हैं, अगर हम उनको देखें तो देयर इज अ स्पिरिचुअल डार्कनेस अराउंड अस। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द लोड शेडिंग जिसका पाकिस्तान में लोग जो है वो तजर्बा करते हैं और जो मुश्किल बनी हुई है, बल्कि मैं यहां पर एक रूहानी जो तारीकी है उसकी बात कर रहा हूं। खुदा उनके पाक कलाम को एक बार फिर देखेंगे रूहानी तारीकी के हवाले से। मुकद्दस मत्ती का इंजीली बयान, उसका 6 बाब, उसकी 23 आयत को। और अगर तेरी आंख खराब हो तो तेरा सारा बदन तारीक होगा। बस अगर वो रोशनी जो तुझ में है तारीकी हो तो तारीकी कैसी बड़ी होगी। खुदा यीशु मसीह जो तारीकी हमारे अंदर है उसकी बात कर रहे हैं और इस तारीकी की वजह से जो ब्लाइंडनेस है, जो अंधापन है लोगों के अंदर, उसकी खुदा यीशु मसीह बात करते हैं। इस तारीकी की वजह से जो इग्नोरेंस है लोगों के अंदर, जो लाइल्मी है, जो रूहानी आलूदगी है, उसकी बात हो रही है। अजीजों, रोशनी का और तारीकी का खुदा के पाक कलाम में हम बारहा जिक्र सुनते हैं। यूहन्ना के इंजीली बयान में हम यीशु के बारे में देखते हैं कि वो जो नूर था वो दुनिया में आया और दुनिया ने उसको कबूल ना किया। खुदा के पाक कलाम को देखिए। मुकद्दस यूहन्ना का इंजीली बयान, उसका 1 बाब,
اور اس کی انعامی آیت، حقیقی نور جو ہر ایک آدمی کو روشن کرتا ہے دنیا میں آنے کو تھا، وہ دنیا میں تھا اور دنیا اس کے وسیلے سے پیدا ہوئی، دنیا سے نہ پہچانا۔ خدا یسوع مسیح جو ہے وہ حقیقی نور ہے اور اس کے وسیلے سے دنیا مارز وجود میں آئی۔ گہراؤ کے اوپر اندھیرا تھا، تاریکی تھی، روشنی نہیں تھی۔ اس سے پہلے کہ خداوند نے سورج، چاند اور ستارے بنائے، ہم دیکھتے ہیں کہ گہراؤ کے اوپر اندھیرا تھا، تاریکی تھی۔ خدا یسوع مسیح جو ہے وہ کریٹر ہے، وہ روشنی ہے، ہم اس کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب خداوند یسوع مسیح دنیا میں آئے تو اس وقت میں دنیا میں تاریکی تھی، اندھیرا تھا۔ اگین آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دا اسپرچل ڈارکنیس۔ لوگوں کے دلوں پر، لوگوں کے ذہنوں پر اندھیرا چھایا ہوا تھا، اینڈ دیر واز اے گریٹ نیڈ فار سچ لائٹ۔ نور کی، روشنی کی بڑی ضرورت تھی، لیکن لوگوں نے سخت دلی کے سبب سے لوگوں نے اس روشنی کو قبول نہ کیا۔ آج دنیا کو روشنی کی ضرورت ہے، اور ہم جو مسیحی ہیں وی آر پارٹیکر آف دیٹ لائٹ۔ ہمارے اندر وہ روشنی خداوند کی وجہ سے آتی ہے اور ریفلیکٹ کرتی ہے ہماری لائٹ ہماری زندگی سے۔ سو دا بلیورز، دا پیپل آف گاڈ، دوز ہو آر کیرنگ دا لائٹ آف دیئر سیویئر، دیئر لائف شوڈ بی اے ریڈینٹ لائف۔ ایک ایسی روشن کرنے والی زندگی ہونی چاہیے جس سے دوسروں کی زندگی بھی روشن ہو جائے۔ عزیزو، جب کمرے میں اندھیرا ہوتا ہے تو ہمیں سوئچ کا پتہ نہیں چلتا، لیکن جب روشنی ہو جاتی ہے تو پھر ہم آسانی کے ساتھ اس سوئچ کو دیکھ سکتے ہیں۔ Why I'm giving you this example? Because there's a darkness in this world. اس دنیا میں اندھیرا ہے، and people fail to see that switch, that source جہاں سے روشنی آتی ہے۔ اس کو جب تک آپ پریس نہیں کریں گے لائٹ نہیں آئے گی، اگرچہ وہاں پر بلب بھی ہو، وہاں پر کرنٹ بھی آ رہا ہے، لیکن ایکٹیو اس وقت تک نہیں ہوگا جب تک آپ اس کو پریس نہیں کریں گے بٹن کو۔ اور لوگ اس بٹن کو اس وقت دیکھیں گے جب روشنی کمرے میں ہوگی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب تک آپ اس دنیا میں روشنی پیدا نہیں کریں گے، جب تک آپ کی روشنی آدمیوں کے درمیان نہیں چمکے گی، پیپل ول فیل ٹو سی دا لائٹ آف گاڈ۔ دے ول فیل ٹو آئیڈینٹیفائی کرائسٹ ان دیئر لائف۔ وہ یسوع کو نہیں پہچان پائیں گے، وہ یسوع کو نہیں دیکھ پائیں گے، بیکاز دے آر لیونگ ان ڈارکنیس۔ وہ جو تاریکی میں رہتے تھے ان پر نور چمکا۔ جب خدا ان کی پیدائش ہوئی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جو اندھیرے میں تھے، ان کا پاک کلام کہتا ہے کہ ان پر روشنی چمکی، ان پر نور چمکا۔ سو وہ لوگ جو کہ اس دنیا میں رہ رہے ہیں وہ تاریکی میں ہیں، اینڈ دس از آور ریسپانسبلٹی۔ یہ ہماری ڈیوٹی ہے کہ ہم اس روشنی کو اس دنیا میں چمکائیں تاکہ وہ یسوع کی شبیہ کو دیکھ سکیں، وہ یسوع کو دیکھ سکیں۔ اب میرا دوسرا جو سوال ہے، پہلی بات، ہاؤ وی کین بی ریڈینٹ؟ از اٹ امپورٹنٹ ٹو بی اے ریڈینٹ؟ آف کورس، جب تک ہم اس روشنی کو اس تک نہیں پہنچائیں گے روشنی نہیں ہوگی۔ اب دیکھتے ہیں کہ جب اولمپکس کی گیم ہوتی ہے تو جو مشل لے کر چل رہے ہوتا ہے، جو مشل لے کر جا رہا ہوتا ہے، جو اس لیمپ کو، لائٹ کو لے کر جا رہا ہوتا ہے، تو ایک شخص جو بھاگ رہا ہوتا ہے اس روشنی کو لے کر، اس مشل کو لے کر، تو وہ دوسرے کے ہینڈ اوور کر دیتا ہے، دوسرا پھر تیسرے کو دیتا ہے۔ اس طرح وہ اس جہاں پر اولمپکس گیم ہو رہی تھی وہاں پر جا کر وہ بڑی اس روشنی کو جلاتے ہیں۔
हमें उस रोशनी को एक से दूसरे शख्स तक लेकर जाना है। कैसे हम रेडिएंट हो सकते हैं, और कौन सी ऐसी वो लैंपस्टैंड कौन से हैं जिसके बारे में भी हमने पढ़ा है, और चिराग जलाकर पैमाने के नीचे निबल के चिरागदान पर रखते हैं। वेयर इज योर लैंपस्टैंड? कहां पर आपने रोशन करना है? कौन कौन सी वो जगह हैं जहां पर आपकी रोशनी जो है वो चमकनी चाहिए? इससे पहले हमें ये बात भी सीखनी है कि कलाम का जो मकसद है, खुदावंद के इन अल्फाज का जो मकसद है वो ये है कि हमारी रूहानी तरक्की हो। स्पिरिचुअल ग्रोथ इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। मुझे इस चीज का जो एक्सपीरियंस है कि पाकिस्तान में हम उनको वो जो मांगने वाले होते थे, मोस्टली उनका ताल्लुक जो है वो एक ऐसे मज़ार से है गुजरात के इलाके में। उनको वो छोटे छोटे सर उनके होते थे, छोटे छोटे हाथ होते थे, पाँव उनके, उनको वुडन शूज जो है वो पहनाया जाता, उनको हेलमेट जो है पहनाया जाता। वो पैदाइशी ऐसे कहीं नहीं होते। ऑफ कोर्स ये एक डिजीज है, लेकिन कुछ लोगों को ऐसा बनाया जाता है कि उनके सर पर वो हेलमेट डाल दिया जाता है जिनसे उनकी ग्रोथ नहीं होती। वुडन शूज जो है वो उनको पहना दिए जाते हैं और उनके पांव छोटे रह जाते हैं, बाकी जिस्म सारा जो है वो बढ़ता रहता है। यही हालत बहुत सारे इंसानों की है। उनको रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाता है, उनको महदूद कर दिया जाता है ताकि उनकी स्पिरिचुअल ग्रोथ ना हो। वो रूहानी तौर पर अपाहज हो जाते हैं, पैरालाइज हो जाते हैं स्पिरिचुअली। इसलिए फॉर द सेक ऑफ आवर स्पिरिचुअल ग्रोथ, द रेडिएंट लाइट ऑफ क्राइस्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट, ताकि उनकी रूहानी तरक्की हो, उनके जहन खुल जाएं, उनकी अक्लें रोशन हो जाएं, उनके ख्यालात को वुसअत मिल जाए। द होल आइडिया बिहाइंड दैट रेडिएंट लाइट इज स्पिरिचुअल ग्रोथ। दूसरी जो इसमें मुश्किल है वो ये है कि फिजिकल एंड मेंटल डेवलपमेंट जो है वो नहीं हो रही। लोगों की जो है रूहानी और जिस्मानी तरक्की जो है वो नहीं होती। अगर आप जिस्मानी तौर पर फिट रहना चाहते हैं तो आपको स्पिरिचुअली भी फिट रहने की जरूरत है। मैंने इन दिनों में, इस लॉकडाउन में मैंने ये तजर्बा किया है। अगर शायद मैं टीवी पे ना आ रहा होता या मैं मीडिया में ना होता तो शायद मैं भी सुस्ती कर जाता कि चलो जी मेरी दाढ़ी बड़ी होती और मैं भी सोचता कि चलो यार ठीक है, कौन सा कोई बात नहीं है। लेकिन वो पाकिस्तान में एक ऐड आती थी कि लोग हमारा चेहरा ही तो देखते हैं। तो आपकी प्रेजेंटेशन इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आपने बड़ा अच्छा खाना बनाया है और आपकी प्रेजेंटेशन अच्छी नहीं है तो कोई भी उसको पसंद नहीं करेगा। अगर आप उसको साफ बर्तन में नहीं दे रहे, अगर आपकी प्रेजेंटेशन अच्छी नहीं है, आप कहेंगे यार ये गिलास तो साफ कर लेना था, यार ये प्लेट लाए हो आप। आपका ध्यान खाने की तरफ नहीं होगा कि खाना कितना अच्छा है, आपका ध्यान प्लेट की तरफ होगा। और मैं खुदा की शुक्र अदा करता हूं अपने बहन भाइयों के लिए और नजीजों के लिए जो कि प्यार करते हैं। तो बहुत दफा अगर मैं कभी रफ आ भी जाऊं तो नहीं भाई साहब आप आज थोड़े से रफ लग रहे थे, आप ऐसा होना चाहिए, आपका रियली थैंकफुल टू दैट। तो मुझे अपने इन चीजों का ख्याल रखना पड़ता है कि मैंने कैसे प्रेजेंटेबल होना है। जो गॉस्पेल में प्रेजेंट कर रहा हूं उसके लिए मुझे प्रेजेंटेबल होना चाहिए। तो ये एक बड़ी जरूरी बात है। लेकिन ये यूनिफॉर्म है, जो हमारी बहनें भाई जो नर्सिंग का काम करते हैं तो वो बड़े टाइडी होके जाते हैं, अपना यूनिफॉर्म पहन के जाते हैं। पुलिस ऑफिसर को देख लें तो ये एक बड़ी अच्छी बात है। आपको जब आप कोई काम करते हैं तो आपको प्रेजेंटेबल होना चाहिए। लेकिन अगर आप स्पिरिचुअली आप जो है वो डिस्टर्ब है, अगर आप रूहानी तौर पर डिस्टर्ब हैं तो वो रिफ्लेक्ट होगा आपकी जिंदगी से। आपकी दाढ़ी बड़ी होगी, आपके बाल अजीब तरीके के होंगे, आपका लिबास अजीब तरीके होगा, देखने में कहेंगे यार इसको कोई प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम तो बाद में आपको उसको बताएंगे, लेकिन वो आपकी हालत को देख के वो समझ जाएगा कि ही इज नॉट ऑन द राइट स्टेट ऑफ माइंड। तो फिजिकल जो आपकी ग्रोथ है इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। खुदा ने बदन दिया है, उसके लिए भी हमें उसकी फिक्र करनी चाहिए।
لیکن اس کے لیے آپ کی مینٹل گروتھ جو ہے وہ بڑی ضروری ہے. ذہنی طور پر، روحانی طور پر آپ کو ٹھیک ہونا چاہیے، اور اس کے لیے اس روشنی کی خداوند کی ہمیں بڑی شدید ضرورت ہے. دا فرسٹ پلیس جہاں پر آپ کی روشنی جو ہے وہ چمکنی چاہیے، جہاں پر آپ کو برائٹ ہونا چاہیے، جہاں پر ریڈینٹ ہونا چاہیے، آپ کہیں گے کہ جی وہ پاسا کون سی جگہ ہے؟ تھوڑی دیر کے لیے رک رہا ہوں، چند سیکنڈ کے لیے تھنک اباؤٹ اٹ. کہاں پر وہ روشنی چمکنی چاہیے؟ سب سے پہلے وہ آپ کا گھر ہے. وہ ایک ایسا یونٹ ہے، ایک ایسی اکائی ہے. انفرادی طور پر پہلے بات کروں کہ اگر آپ کے اندر روشنی ہوگی، دیٹ لائٹ ول ریفلیکٹ اپون یور فیملی. اور پھر انفرادی طور سے ہٹ کے میں ایک گھر کی مثال دے رہا ہوں. ایک فیملی سے پھر آگے ایک معاشرہ بنتا ہے، وہ ایک اکائی ہے. تو پہلی بات یہ ہے کہ آپ کی روشنی جو ہے وہ آپ کے گھر میں چمکنی چاہیے. ٹوورڈز یور فیملی اٹ از ویری ویری امپورٹنٹ، اور یہ انتہائی ضروری بات ہے. اور پاک کلام میں اسی لیے خداوند کا بندہ یہ فرماتا ہے، پالوس تموتھی خط میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو شخص اپنے گھر کا انتظام نہیں کر سکتا وہ کلیسا کا انتظام نہیں کر سکتا. سو یو نیڈ ٹو بی ریڈینٹ ان یور فیملی. آف کورس اٹس ویری ڈیفیکلٹ، اٹس ناٹ ایزی، کیونکہ جو پہلا ٹارگٹ ہوتا ہے ابلیس کا وہ اس کا خاندان ہوتا ہے، وہ خداوند کے لوگوں کا خاندان ہوتا ہے. اور ایوب کی زندگی میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ ایوب کو اس نے پہلے تکلیف نہیں دی. ابلیس نے سب سے پہلا جو ٹارگٹ بنایا اس کے بچوں کو بنایا، اس کے بچوں کو تباہ کیا، ان کو ہلاک کیا، اس کے جانور مار دیے، اس کا کاروبار تباہ کر دیا، اس کے اونٹ مار دیے. بٹ the primary target was his children. عزیزو، ایلی کاہن جو تھا، اس کا جو خاندان تھا وہ ابلیس کا پرائم ٹارگٹ تھا کہ پہلے اس کے خاندان کو تباہ کرو. تو جو خداوند کے لوگ ہوتے ہیں، I'm not only talking about the pastors and the priests, I'm talking about the people, those who are fighting in the front line. وہ جو کہ پہلے دستے میں ہیں، خداوند کے لیے جو کام کر رہے ہیں، سب سے جو پرائم ٹارگٹ ہوتا ہے ان کی فیملی ہوتی ہے. ابلیس جو ہے پہلے ان کو ستاتا ہے. اس لیے we need to be protective about our families. ہمیں ان کے درمیان ہماری روشنی جو ہے وہ چمکنی چاہیے. پھر جو دوسری بات ہے، our Christ should be reflected in the church. کلیسیا کے اندر، جہاں جو ایک آپ کا بڑا خاندان ہے، میں نے پہلے خاندان کی بات کی، پھر چرچ کی بات کر رہا ہوں. کلیسیا، اکلیسیا، ایمانداروں کی جماعت، جہاں پر آپ سب اکٹھے ہوتے ہیں. وہاں پر جب اکٹھے ہوتے ہیں تو وہاں پر آپ کی جو گفتگو ہے، آپ کا جو بیٹھنا اٹھنا ہے، آپ کا جو ملنا جلنا ہے، اٹ از ویری ویری امپورٹنٹ. یور فیلوشپ ود دا ادر بلیورس. میں نے میرا بھائی اپنے چرچ میں ایک اصول جو ہے وہ رکھا ہے. دو چیزوں پر میں زیادہ فوکس کرتا ہوں، جو میری زندگی کا اصول ہے. پچھلے 30 سال سے میں خدا کے گھر میں خدمت کر رہا ہوں. فرسٹ، the quality of worship. When people are coming to worship in the church, they are not coming for the entertainment. میں سنڈے کو بات کر رہا تھا کہ we are not entertainer. We have to be worshipper. When people are coming to the place of worship, so they should know that they are there with the purpose. They are there to glorify God. کہ وہ وہاں پر عبادت کے لیے آ رہے ہیں. And you need to give them the quality of worship. جب میں ورشپ کی بات کروں تو اس میں صرف گیت زبور گانا نہیں ہے، اس میں کلام کا سننا اور سنایا جانا، دعائیں ہیں، اس میں گیت گانا ہے، مزامیر گانا ہے. ایوری تھنگ از انکلوڈیڈ ان دیٹ. اینڈ دا سیکنڈ تھنگ از وچ از آلسو ویری امپورٹنٹ، فیلوشپ. کہ جب وہاں پر آپ اکٹھے ہوتے ہیں، I'm not against the social، کہ آپ اس وقت وہاں پر سوشلائز نہ کریں، آپ کھائیں پیئیں نہ. لیکن when the people they are coming to worship in that place, this is the responsibility of the pastor, this is the responsibility of the priest, whosoever they are, those who are in the leadership position. They should be protective about the families. کہ وہاں پر کوئی ایسی بات نہ ہو
वहां पर कोई फजूल बात ना हो। जो बाप है वो अपनी बच्चियों के बारे में प्रोटेक्टिव फील करे, जो शौहर है अपनी बीवी के बारे में प्रोटेक्टिव फील करे, और जो भाई है वो समझे कि मेरी बहन वहां पर प्रोटेक्टिव है। वहां पर हुज्जतबाजी ना हो, वहां पर कोई वाहियात बात ना हो। दैट इज माय रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड दैट इज माय स्टाइल। और उसमें मैं चर्च डिसिप्लिन में इन बातों में मैं किसी का कोई लिहाज नहीं करता। और ये बड़ी जरूरी बात है। मैं चर्च में था, मैं को अपनी बड़ाई के लिए बात नहीं कर रहा, लेकिन मैं अपने खादमी भाइयों को ये बताना चाहता हूं कि जहां पर आपको स्टैंड लेना, यू शुड टेक स्टैंड। मैं एक चर्च में था, आई डोंट वांट टू मेंशन द नेम ऑफ द चर्च एंड द पर्सन, तो मैं किसी को डिग्रेड नहीं करना चाहता, लेकिन मैं एक सिनेरियो आपको बता रहा हूं कि व्हाट्स गोइंग ऑन। एक बड़ा मुदब्बर शख्स था, और वो चर्च हॉल में, नॉट इन द चर्च हॉल में बियर का डिब्बा ले आया। तो मैंने उसको समझाया, मैंने कहा कि भाई मियाँ देखिए, यहाँ पर बच्चियां भी हैं, यहाँ पर बहनें भी हैं, हमारी माएँ बैठी हुई हैं, तो प्लीज आप यहाँ पर बियर ना पिए, आप चले जाएं, बाहर चले जाएं। तो वो मेरे साथ थोड़ा सा र्यूड हो रहा था और अजीब तरीके से मेरे से गुफ्तगू कर रहा था, बड़ी बाजारी उसने जुबान जो इस्तेमाल की। तो मैंने उसको बड़ा फिर भी पोलाइटली उसको मैंने समझाया। तो उसने मेरी चेस्ट पे हाथ रखे, तो मुझे कहता जी मेरे लिए पब भी यही है तो मेरी चेस्ट भी यही है। तो फिर मुझे थोड़ा सा इस बात का एहसास हुआ कि इसे ऐसे नहीं समझेगा। तो मैंने अपना कॉलर उतारा, मैंने घड़ी उतारी, मैंने कहा अब आप एक सिप लेकर मुझे दिखाओ। आप मेरे पंच बर्दाश्त नहीं करता, बिन इन आर्मी फॉर 14 ईयर्स। वो शख्स परेशान हो गया। फ्रॉम दैट डे nobody got courage to bring alcohol in the church. किसी की फिर जरूरत नहीं हुई कि वहां पर स्मोकिंग करे या चर्च हॉल में वहां पर नशा लेकर आए। आपको कई दफा डिसिप्लिन करना पड़ता है, आपको तंबीह करनी पड़ती है। और बाद में आज वो लोग जो हैं वो इस बात की तारीफ करते हैं, कहते भाई साहब आपने अच्छा किया। हमें इस बात का एहसास है। अगर आप किसी को समझाते हैं, तंबीह करते हैं, तो कोई बुरी बात नहीं है। ये वो चीजें हैं डिसिप्लिन करने की, ये वो लाइट है, ये वो रोशनी है जो आदमियों के दरमियान चमकनी चाहिए। और खुदा यीशु मसीह ने देखिए दो तरह का एंगर है, एक डिस्ट्रक्टिव है, एक कंस्ट्रक्टिव है, एक तामीरी है, एक तकरीबी है। खुदा यीशु मसीह ने कलाम में लिखा गुस्सा तो करो गुनाह ना करो। और खुदा यीशु मसीह ने जो गुस्सा किया वो तकरीबी नहीं था, वो तामीरी था, वो दूसरों की बेहतरी के लिए था। उसने देखा कि लोग हैकल में खरीदो फरोख्त कर रहे हैं, वहां पर करेंसी चेंज हो रही है। यीशु ने रस्सी का कोड़ा बनाया और सबको वहां से निकाला, उनके फटे हुए को खरीद लिए, तो उल्ट दिया सब कुछ। उसने कहा कि ये मेरे बाप का घर है, तुमने इसको तिजारत का घर बनाया हुआ। उसको उसके घर की गैरत थी। तो दूसरा जो जगह है, दूसरा जो चिरागदान है, वो खुदा का घर है। वहां पर आपको डिसिप्लिन करना चाहिए, आपकी रोशनी वहां पर चमकनी चाहिए। और कलाम जो है, जैसे मैंने बताया कि जब खुदा के घर में आते हैं, आप लोगों को कलाम सुनाएं, वहां पर दुआ और कलाम की जो बख्शिश है वो लोगों के साथ आपको बांटनी चाहिए। तीसरी जो जगह है जहां पर आपकी रोशनी जो है वो चमकनी चाहिए, वो है आपका लाइफस्टाइल, आपका अपना लाइफस्टाइल, आपका अपना बैठना उठना कैसा है, आपकी अपनी जिंदगी जो है वो कैसी है। तुम्हारी रोशनी आदमियों के दरमियान चमके। आपको देखकर किसी को ये नहीं पता कि आपके अंदर क्या है, आपके अंदर क्या भरा हुआ है, आप कितना खुदा से प्यार करते हैं। बहुत दफा लोग कहते हैं कि मेरा दिल जी खुदा के साथ है, मैं खुदा से बड़ा प्यार करता हूँ, लेकिन ये कोई तरीका नहीं है। बहुत दफा मुझे ये इत्तेफाक हुआ कि शादी ब्याह पर या ऐसे फंक्शन में जहाँ पर कोई डेथ हो जाती है तो वहाँ पर सारे बैठे होते हैं। तो या तो वहाँ पर गांव की मैं बात कर रहा हूँ पाकिस्तान की, वहाँ पर भी और यहाँ पर भी, अगर कोई मर्द का टाइम है कोई ऐसा, तो वहाँ पर हुक्का पिया जा रहा था, सिगरेट पिए। भाई साहब को कलाम की गल सुनाओ, साथ हुक्का लिया हुआ है, साथ सिगरेट पिए, भाई साहब को कलाम की गल सुनाओ। और दूसरा जो यहाँ पर मैंने देखा है कि शादी ब्याह है और वहाँ पर जनाब वो साथ ड्रिंक भी हो रही है, डांस भी हो रहा है, और वहां पर वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि नहीं पादरी साहब कोई बात हमें जो ना कलाम से सुनाए। दैट्स नॉट अ प्लेस, दैट्स नॉट अ राइट वे। अगर आप कलाम सीखना चाहते हैं तो आपका लाइफस्टाइल जो है उससे पता चलना चाहिए। आपके पास बाइबल होनी चाहिए, आप बैठे हैं आराम से खुदा के खादम से कलाम सीखें, उसको एक टाइम पास करने का जरिया ना बनाएं। कई दफा किसी के घर चले जाओ
تو وہ ٹی وی لگا ہوا ہے, اوپر گانے لگے ہوئے ہیں, ڈرامے لگے ہوئے ہیں, فلم لگی ہوئی ہے, تو وہ چاہ رہے ہیں کہ کلام کی بات بھی ہو. تو ایک ہی چشمے سے کھاری یا میٹھا پانی نہیں نکل سکتا. آپ کی زندگی جو ہے وہ ایک کرسٹل کلیئر ہونی چاہیے, اور اس سے خداوند کا جلال جو ہے وہ ظاہر ہونا چاہیے. آپ کا لائف سٹائل جو ہے دیٹ از ویری ویری امپورٹنٹ. اور زبور پہلا جو اس کو پڑھیں کہ مبارک ہے وہ جو شیروں کی اصلاح پر نہیں چلتا, خطا کاروں کی راہ میں کھڑا نہیں ہوتا, اور ٹھٹا بازوں کی مجلس میں نہیں بیٹھتا. آپ کا بیٹھنا اٹھنا کن لوگوں کے ساتھ ہے, آپ کی گفتگو کیسی ہے, آپ کا رویہ کیسا ہے, آپ کا چال چلن کیسا ہے. آل دیز تھنگز آر ریفلیکٹنگ یور لائف امنگ دا پیپل. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اور کہاں پر آپ کی روشنی جو ہے وہ چمکنی چاہیے, اور وہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ عالمگیر سطح پر. اور خداوند کا پاک کلام جو ہے وہ ہمیں لے کر دنیا میں جانا ہے, اور یہ خداوند کی جو پاک کلام کی روشنی ہے اس کو ہمیں دوسرے لوگوں تک لے کر جانا ہے. انجیل کو پھیلانا یہ کام ہمارا ہے. اور جب تک کہ رومیو خط میں لکھا ہے کہ ایمان سننے سے پیدا ہوتا, سننا خداوند کے کلام سے, اور جب تک سنائی جائے نہ جائے کوئی ایمان کیوں کر لائے گا. کیا خوش نما ہے وہ قدم جو اچھی چیزوں کی خوشخبری دیتے ہیں. تو آپ نے اس روشنی کو, جیسے پالوس رسول اس روشنی کو لے کر دنیا میں گئے, دوسرے جو خداوند کے خادم تھے وہ جگہ بہ جگہ خداوند کے پاک کلام کو لے کر گئے, اور انہوں نے خداوند کا پاک کلام لوگوں تک پہنچایا. اور پھر کب آپ کی روشنی جو ہے وہ لوگوں میں چمکنی چاہیے, ناٹ ایون ان اے گڈ ٹائم. اچھا جی ابھی اچھا وقت ہے, ٹھیک ہے جی میں یہ کر لوں گا. ان افلکشن, ان ٹربل, ان پرسیکیوشن, ان آل سارٹ آف سچویشن. Paul, when he was in the prison, he was sharing the word of God with that person who was responsible for that prison. وہ جو صوبے دار تھا اس کے ساتھ تو کلام بانٹ رہا تھا, اور اس نے خدا ان کو قبول کیا. Wherever you are, that is your left stand. اگر آپ اظہار ثانی کا سامنا کر رہے ہیں, پرسیکیوشن کا سامنا کر رہے ہیں, کوئی بھی مشکل آپ کی زندگی میں, جہاں کہیں بھی آپ ہیں, آپ کی روشنی آدمیوں کے درمیان چمکنی چاہیے. ان دنوں میں جب کہ ہم مسائل کا, مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں, میرے عزیزو, ہمیں خداوند کے پاک کلام کی اشد ضرورت ہے, اور ہمیں دوسروں کے ساتھ فیلوشپ رکھنے کی ضرورت ہے. اور میں ایک آخری آیت کر کے بتا کے اس بات کو ختم کروں گا, کیونکہ مجھے پتا ہے دوپہر سے میرے ساتھ ہیں اور میں آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لینا چاہتا. پہلا یوحنا اس کا پہلا باب اور اس کی 5 آیت سے لے کر تو میں 8 آیت تک آپ کے لیے پڑھوں گا. 1 جان چیپٹر 1 ورس 5. اس سے سن کر جو پیغام ہم تمہیں دیتے ہیں وہ یہ ہے کہ خدا نور ہے اور اس میں ذرا بھی تاریکی نہیں. کون نور ہے جی؟ خدا نور ہے, اور یوحنا کہتا ہے کہ اس میں ذرا بھی تاریکی نہیں. یہ وہی یوحنا جس نے یوحنا کا خط لکھا اور یوحنا کی انجیل لکھی, اور یوحنا کا مکاشفہ جو ہے اسی نے لکھا. اگر ہم کہیں کہ ہماری اس کے ساتھ شراکت ہے اور پھر تاریکی میں چلیں تو ہم جھوٹے ہیں اور حق پر عمل نہیں کرتے. لیکن اگر ہم نور میں چلیں جس طرح کہ وہ نور میں ہے تو ہماری آپس میں شراکت ہے, اور اس کے بیٹے یسوع کا خون ہمیں تمام گناہ سے پاک کرتا ہے. اٹس ویری سمپل. اور پھر پہلا یوحنا اور اس کا 2 باب اور اس کی 9 آیت میں, جو کوئی یہ کہتا ہے کہ میں نور میں ہوں اور اپنے بھائی سے عداوت رکھتا ہے وہ ابھی تک تاریکی ہی میں ہے. جو کوئی اپنے بھائی سے محبت رکھتا ہے وہ نور میں رہتا ہے اور ٹھوکر نہیں کھاتا. لیکن جو اپنے بھائی سے دعوت رکھتا ہے وہ تاریکی میں اور تاریکی ہی میں چلتا ہے اور یہ نہیں جانتا کہ کہاں جاتا ہے, کیونکہ تاریکی میں اس کی آنکھیں اندھی کر دی ہیں. If you are saying that we are following the light, we are living in light, but still you are not having the right fellowship, right connection with other people, right relationship with your brother and sister, so you are in darkness. You need to come out of that darkness. You need to repent from your sin. You need to follow the light. آپ کو یسوع کے پیچھے چلنے کی ضرورت ہے. میں یسوع کے نور میں سے چلوں گا, دن اور رات اس کے پیچھے میں چلوں گا. یسوع میرا ہونا چاہیے, یسوع میرا نور ہے, میں اس میں چلوں گا, دن اور رات اس کے پیچھے میں چلوں گا.
आइए हम दुआ मांगे। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं कि तू नूर है और तुझ में जरा भी तारीकी नहीं। खुदा हम तू ये चाहता है कि हमारे अंदर भी जो तारीकी है वो दूर हो जाए और हमारी जिंदगियों से तेरा जलाल ज़ाहिर हो। खुदा हम तेरे रूह अक़दस के लिए तेरा शुक्र करते हैं जो हमें सिखाता है, हमें समझाता है। अगर खुदा आज जो कुछ भी हमने तेरे पाक रूह की रहनुमाई में सीखा है, खुदा उसे हमारे ज़हनों में नक्श कर, हमारी ज़िंदगियों से तेरा यीशु नाम जलाल पाए, हमारे ख़ानदानों से, हमारी कलीसिया से, हमारे मुआशरे में रहते हुए सब चीज़ों में तेरा यीशु नाम ज़ाहिर हो और लोग ये जाने कि हम तेरे बेटे और बेटियां हैं। खुदा तूने बड़ी कीमत से हमें खरीदा है और तू ये चाहता है कि हमारे बदनों से तेरा नाम जलाल पाए। बड़ी बरकत दे, क्योंकि तूने सिखाया है कि क्या तुम नहीं जानते कि तुम कीमत से खरीदे गए हो। अपने बदन से यीशु का जलाल ज़ाहिर करो। बड़ी बरकत दे और जो भी दुखी लाचार मुसीबत ज़दा है खुदा उन सबके साथ हो, सबको बड़ी बरकत दे यीशु के बाबरकत नाम में, आमीन। खुदावन अपना चेहरा आप पर जलवा कर फरमाए। खुदावन आपके बदन जान रूह की हिफाजत करे, आपका बुलाने वाला सच्चा बंसी करेगा और हमारे खुदा मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाक़त और शफ़क़त से लेकर हमेशा तक आप सबके साथ होती रहे, आमीन। भाई थैंक यू। आपको मैं माफ़ी चाहता हूँ कि आज स्लाइड्स नहीं थी, लेकिन उम्मीद करते हैं कि आपने बरकत पाई इस कलाम से। तो इस कलाम को खुद भी सीखिए, दूसरों को भी सिखाइए, उनके साथ इस कलाम को शेयर करें और जब आप यूट्यूब पे जाते हैं तो सब्सक्रिप्शन का बटन जो है उसको प्रेस करना ना भूलिएगा और इस वीडियो को जितना भी हो सकता है आप दूसरों के साथ बांटें, क्योंकि वक्त जो है वो करीब है। आखिर ज़माना में ना रोटी का कहत होगा ना पानी का, बल्कि खुदा के कलाम का। और ये सिर्फ मैं समझता हूँ कि इसको सुनने की हद तक ना रखें, बल्कि सुनाने की बात भी करें, दूसरे लोगों तक इन वीडियो को पहुँचाएँ। और जैसे हम बाकी चीज़ें शेयर करते रहते हैं, इस वीडियो को भी जल्द अज जल्द अपने दोस्तों, अपने भाइयों बहनों के साथ अब शेयर करें और अपने फेसबुक पे उसको शेयर करें, उस पेज पर शेयर करें, यूट्यूब जो वीडियो उसको शेयर करें। खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे। कीप वॉचिंग बाइबल टीवी ग्लोबल। गॉड ब्लेस यू।